बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 9th क्लास मैथमेटिक्स की एक्सरसाइज 1.2 शुरू करो। द एक्सरसाइज 1.2 द शुरू करो नमक की ये उद्वद्रे टर्म अगर डिफाइन करो। नंबर एक दे ट्रांसपोज ऑफ ए मैट्रिक्स। ट्रांसपोज ऑफ ए मैट्रिक्स है तो भाई मुंगे का द मैट्रिक्स ऑब्टेन बाय इंटरचेंजिंग म्यूचुअली द रो एंड कॉलम ऑफ ए मैट्रिक्स इसका ट्रांसपोज ऑफ दैट मैट्रिक्स। कहते हैं मैट्रिक्स मुंगा रो और कॉलम पखपल मीन्स के इंटरचेंज को दागे ने चिका मैट्रिक्स असल शिंदगी तम दगे मैट्रिक्स ट्रांसपोज हुआ लगे। फॉर एग्जांपल जब सारा ए और मैट्रिक्स थे आगा ए बी सी डी और दी मैट्रिक्स मुंगा रो ट्रांसपोज याखन पर ए बने मतलब बर टी वाले को स्मॉल टी नदी रो और कॉलम पखपल मीन्स के इंटरचेंज को द रो दे द बराबर कॉलम था ए बी द रोबा दे कॉलम तो चेंज को जो कल मंगा दया मैट्रिक्स रो और कॉलम पखपल मीन्स के एंटर चेंज को तो दिन जिका मैट्रिक्स असिल शी दा मैट्रिक्स असिल शो दा मंगता दे तंग दे मैट्रिक्स ट्रांसपोज हुआ या बल मिसाल जालमा प्लस का बी जमा सर मैट्रिक्स बी जमा सर मैट्रिक्स थे मैट्रिक्स 1 2 3 4 5 6 और दिस अ ट्रांसपोज आलमा नदी दा रो او کالم په خپل منس کې انټر چینج شي دا رو شو دا به چینج شي کالم ته 1 2 3 دا رو به چینج شي کالم ته 4 5 6 دا کم میټریکس څنګه حاصل کو نو دې ته موږ سوي دې میټریکس ترانسپوز ته وایو بل په کوم سره ورترم دې سیمیټریک میټریکس سیمیټریک میټریکس موږ هغه میټریکس ته وایو ا سکوير میټریکس ا ایس سیڈ ٹو بی سیمیټریکس اف ا ترانسپوز از ایکوال ٹو ا कमेंगे दिस मैट्रिक्स वालू दिस स्क्वायर मैट्रिक्स ही चिदागे में ट्रांसपोज वालू और दागे ने वापस आगा मैट्रिक्स वापस राशि दिस मैट्रिक्स तम सवाल ट्रांसपोज दागे मैट्रिक्स होता सिमेट्रिक मैट्रिक्स होता वाई चिदा सिमेट्रिक मैट्रिक्स थे। फॉर एग्जांपल लाजम सरा 5 हूं परस का जम सरा 3 और 3 और 4 नु कपरस कम दे ट्रांसपोज वालू दाजम सरा ए और मैट्रिक्स थे ए मैट्रिक्स थे मुंगे ट्रांसपोज वालो ए ट्रांसपोज इज इक्वल टू दारो बचेन छी कॉलम ता नो 5 3 बराशी और दाम चेन छी कॉलम ता 3 और 4 बराशी उस को पदी दवाण मैट्रिक्स की इस तब्दीली रानला इन मुंगे ट्रांसपोज वालो तो खुद ट्रांसपोज बावजूद पदी के से तब्दीली रानला इन द ए ट्रांसपोज न वापस मैट्रिक्स ए आ गए दिस मैट्रिक्स तमंगा सिमेट्रिक मैट्रिक्स बताओ आयो मुंगे अ स्क्वायर मैट्रिक्स ए इज सेड टू बी सिमेट्रिक اگر میٹرکس پہ سیمیٹرک ہی چیز آگے ٹرانسپوز واپس اگر میٹرکس راشن دیسی میٹرکس تمہنگا سیمیٹرک میٹرکس پر تا وائیو نیکس زنگ سر اٹرم پہ دیکھ دے سکیو سیمیٹرک میٹرکس سکیو سیمیٹرک میٹرکس اگر میٹرکس تمہنگا وائیو اگر سکیر میٹرکس چیز آگے مونگ ٹرانسپوز وائیو دا آگے نا واپس مائنس اے تی راشی یعنی اے میٹرکس تی واپس راشی along with negative sign दिस मैट्रिक्स तमंगा स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स तो आयो लक जंग सर दा ए मैट्रिक्स थे दिस ट्रांसपोज आलम जो ट्रांसपोज है आलम नु सब राशि दा रोबा चेंज शी कॉलम ता 0 4 बराशी और दा रोबम चेंज शी कॉलम ता मन पे 4 0 उसके प्लस कम दा दिन माइनस कॉमन वालो माइनस ते कॉमन वाले नु दा बस राशि 0 दा बस राशि प्लस दा बस राशि माइनस और दा बस राशि 0 نو تاسو ګوري دینه واپس هغه میټریکس راغی خو نیگیټیو ساين وسته راغی ان د ا ترانسپوز نو واپس راغی ماینس ا نو چې کله د ا ترانسپوز نو واپس ماینس ا راشي نو دغه میټریکس دا واپس دغه میټریکس نو موږ سکیو سیمیټریک میټریکس ته وایو یا دا مثال ولې ک پلس کوم د دی بی ترانسپوز وارو زنګ سره وسره راشي دا رو به چینج شي کالم ته 0 ماینس 5 پشي او دا هم کالم ته چینج شي 5 او 0 براشي دینه وس بیا تاسو نیگیټیو کامن والے چې ماینس کامن والی نو اخوا علامتونه بدلی د زیرو علامت نه بدلیږي ماینس 5 شي دا به پلس 5 شي او 0 وګوره بیا ته واپس ا بی میټریکس راغی د بی میټریکس نه واپس راغی ماینس بی تی راغی نو دیس میټریکس یم دغه ترانسپوز والو واپس ته هغه میټریکس راشي الانګ وذ نیگیټیو ساين او سره نیگیټیو ساين راشي دیس میټریکس تمګ سکیو سیمیټریک میټریکس وتا وایو کوېشن نمبر 1 زم سره دی او رائټ د ترانسپوز اف د فالوینګ میټریسز دی لاندې میټریکس تاسو ترانسپوز والی ट्रांसपोज मख की मुंगा डिफाइन को छी कल दे मैट्रिक्स मुंगा रो और कॉलम पखपल मेंस के इंटर चेंज को जो कम मैट्रिक्स द दिन हासिल छिन दे तुम सब ट्रांसपोज ऑफ अ मैट्रिक्स ओस द दी दिस इज अ ट्रांसपोज ऑन पी माने बस वालम टी
اوس په سوکو د دې دا رو او کالم با په خپل مینس کې انټرچینج شي دا ورځ شو 1 2 دا رو چینج شو کالم ته او دا رو هم چینج شي کالم ته نو 3 او 1 به راشي دغه شان تیسره دی ترانسپوز عالم نو دی باندې به سوال کم ټی د دې چې کم رو دې دا به کالم ته چینج شي ال ایم به راشي دا رو به چینج شي کالم ته ان پی به راشي یا دا څنګه په دې آر باندې چې زار ټی والم په دې کې خو موږ سره یو رو او یو کالم دی د په خپل منځ کې یو انټرچینج کیږي نه زموږ سره دغه واپس راشي دغه شان دی ایس نمبر ته وګورئ په دې باندې به سوالم ټی نو د دې رو به چینج شي کالم ته دا لاله رو من پی 1 من پی 5 1 بیا به دا دویم کالم ته من پی 2 1 او بیا دغه شان تی 4 4 زموږ سره دا د دې ترانسپوز راغی یا ٹی تا وګوره په دې ٹی باندې به سوالم ٹی پاور ورته والم نو رو به چینج شي کالم ته 6 7 8 13 1 3 2 4 5 ان دا رو چینج شو دې کالم ته دا رو چینج شو دې کالم ته او دا رو چینج شو دې کالم ته دې ته موږ سوال ترانسپوز اپ میټریکس او کوېشن نمبر 2 زموږ سره ده ویچ اپ د فالوینګ میټریسز ار ترانسپوز اپ ایچ ادر په دې کې زموږ سره کم ٹرانسپوز دے او بل نوم بس کارو کو چی دے اے بل ٹرانسپوز والوم کہ پدی میٹرکس کی کم میٹرکس راغ ہے دغه دوانا میٹرکس پدی او بل سی ٹرانسپوز وئی سو دے اے ٹرانسپوز عالم نو دے دے بزم سر سرا شی رو ب چین شی کالم تا دا سرا شی اے 1 اے 2 ادم کالم تا چین شی بی 1 بی 2 اس تا سو گرو چی دا میٹرکس د کنی برابر دے نو اے 1 بی 1 نو اے 1 بی 1 خدل تے کی دے اے 2 بی 2 اے 2 بی 2 زمو سره د اے ترانسپوز نو سره بی میټریکس راغې د اے ترانسپوز نو بی راغې کوس موږ د بی ترانسپوز والو دغه نه به اے راځي د دې مطلب دا شو چې اے ان بی اے ان بی ار د ترانسپوز اف ایچ ادر اف ایچ ادر نو ته کم کم دیبل ترانسپوز دی نو اے بی دیبل ترانسپوز دی او د سی ترانسپوز عالم د سی چې ترانسپوز عالم نو سب راشی مائنس 3 1 مائنس 1 4 2 7 نو گرو چی در چا برابر دے من پی 3 4 من پی 3 4 پڑی کی رے 1 2 1 2 پڑی کی رے من پی 1 7 من پی 1 7 پڑی کی رے ادی مطلب داشو چی سی ٹرانسپوز نڈی را رہے دکشنوز پر ڈی ٹرانسپوز نو واپس ترازی سی رازی نو سو C and D are the transpose of each other. Are the transpose of each other. Question number 3 is which of the following matrices are symmetric? The come symmetric matrix. The symmetric matrix is the transpose of the matrix. The matrix is نمبر دی اے ٹرانسپوز والو کو واپس تے اے راغے نہ بس سیمیٹرک وئی او کراتی نہ نہ با نان سیمیٹرک وئی ٹرانسپوز سی منگال میں سب راشی دابا چین شی کالم تے 5 مائنس 7 او من پی 1 او 5 تے نو واپس اے را نہ گئے نو اے ٹرانسپوز از ناٹ ایکول ٹو اے سو میٹرکس اے از نان سیمیٹرک اس نے نان سیمیٹرک میٹرکس اوس بی ته وګورئ د بی هم ټرانسپوز والو د بی ټرانسپوز والو سب راشي من پی 1 2 او 2 او 3 نو څه چینجز پکې راندله ان بی ټرانسپوز نه واپس سره غي بی تی راغې سو بی از سیمیټریک میټریکس بی سره سیمیټریک میټریکس دی او سی ګورو چې سی زم سره سیمیټریک دی کنه دی نو سی باندې با ټرانسپوز والو نو سب تیرا شی 3 4 5 او 6 وګوره واپس تی سی رانا گے سی ٹرانسپوز از ناٹ ایکول ٹو سی سو سی سی از او نان سیمیٹرک میٹرکس نان سیمیٹرک میٹرکس اس ڈی تو وګوره ڈی زنگ سر سرے ڈی زنگ سر دے 1 2 3 4 5 6 ڈی زنگ سر والو ٹرانسپوز بے والو چې ترانسپوز یې والو نو ستی راځي 1 2 3 دا به کالم ته چینج شي 1 2 3
फोर फाइव सिक्स नजम सरा ददीना वापस डी राना गए नदी मतलब दाशु ची डी इज नॉन सिमेट्रिक मैट्रिक्स तो एक कम कम सिमेट्रिक मैट्रिक्स थी जम सरा ओनली बी ची कम दे जम सरा सिमेट्रिक मैट्रिक्स रहा गए नो टोल नॉन सिमेट्रिक मैट्रिक्स थी। क्वेश्चन नंबर थ्री जम सर दे व्हिच ऑफ द फॉलोइंग मैट्रिसेस आर स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स। हाँ जम सरा ए मैट्रिक्स थे जीरो फोर माइनस फोर जीरो उस दा चिको ची दा स्क्यू सिमेट्रिक थे कन दे मुंबे ट्रांसपोज वालू ट्रांसपोज है चिमुंग वालू नदी नब सराशी दाबा चेंज शी कालम था और दा रोबम चेंज शी कालम था माइनस फोर और जीरो नदी नब माइनस कामन आलू ची माइनस थे कामन वालू नो दावा से शी जीरो और दावा प्लस फोर शी और दावा माइनस फोर और जीरो दस वो गोरे वापस थे अगर ए मैट्रिक्स रह गए नजंग सरा ए ट्रांसपोज इज इक्वल टू माइनस ए कदा ए ट्रांसपोज न वापस ए राशि न दिस मैट्रिक्स तंग सवाल स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स न जंग सरा ए जंग से सरे स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स दे ए जंग से सरे ए इज स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स उस बी गुरु दियम ट्रांसपोज वालू यदि चम ट्रांसपोज वालू सब राशि दारो बचेन छी कालम ता जीरो माइनस फाइव पशी आदाम चेन छी कालम ता फाइव और जीरो बराशी उस पति मन पे कामन वालू ची मन पी कामन वालू नु सब राशि जीरो माइनस पाए पशी आधा प्लस पाए पशी और जीरो बेहती वापस तरह गए बी तिरा गए इन द बी ट्रांसपोज ना माइनस बी रह गए सो बी एज अ स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स उस गुरु सी नंबर तो गुरु सीवम ट्रांसपोज वालू जंग सब सराशी जीरो दाबा चेन छी कालम तो जीरो सेवन और दाम चेन छी कालम तो सेवन और जीरो कवस्त मंगा मन पी कामन वालू दाबा सराश जीरो मन पी सेवन और जीरो नदीना वापस सी रहा ना गए जक पर सी के जंग सो जीरो सेवन उदल तो जीरो मन पी सेवन रहा गए सो सी एज नॉन इज नॉट स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स सी एज नॉट स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स उस डी गुरु डी स्क्यू सिमेट्रिक थे कहना दे सवालू ट्रांसपोज ट्रांसपोज है चिमुंग वालू नो सब तिराशि दारो बचेन शी कालम था माइनस थ्री जीरो टू दावम चेन शी कालम था थ्री जीरो माइनस वन आदाम चेन शी कालम था टू वन जीरो वस्पति कामन वालू माइनस ची मन पे कामन वालू अलामतुना बदलेगी दावस राशि प्लस थ्री आवदाव राशि माइनस थ्री आदाव माइनस टू आवदाव राशि जीरो जीरो माइनस वन आवदाव जंग राशि मन पे टू प्लस वन जीरो तब सुगर जंग से वापस आगा मैट्रिक्स ला गए आगा मैट्रिक्स तिरान गए सो डी इज नॉट सिमेट्रिक मैट्रिक्स डी हम सिमेट्रिक मैट्रिक्स न दें।